बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। आज के वीलॉग में हम आपको बताएंगे उस्मान मिर्ज़ा ने पहली दफ़ा अदालत के सामने अपनी ज़बान खोली है, और जब उसने ज़बान खोली है तो बहुत सारे इंकशाफात किए हैं। वो इंकशाफात क्या हैं आपको आगे चल के बताऊंगा। एक और मुल्जिम की इस केस में गिरफ्तारी हो गई है, और अब गिरफ्तार अफराद की तादाद 6 हो गई है। ये 6 मुल्जिमान मिलकर करते क्या थे ये भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा, और इसके साथ आपको बताएंगे सरकारी वकील और जो जज की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया, और फिर जो इस केस का फैसला हुआ है। आज डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में ये केस लगा था। मैंने आप लोगों से वादा किया था कि मैं उस्मान मिर्ज़ा केस की तमाम तर तफसीलात हर पेशी पर आपको बताया करूंगा, और जिस तरह से ये चीज़ें सामने आ रही हैं, मालूमात सामने आ रही हैं, हम खुद हैरान रह गए कि ये कुछ इस्लामाबाद में होता था। हमें तो बड़ी महदूद सी मालूमात थी हमारे पास कि इसने कपल को बरहना किया और उसके बाद जो है उनकी वीडियो बनाई। लेकिन अब जो बातें अदालत को बताई जा रही हैं वो तो आप समझें कि वो ऐसी हैं कि मैं यहाँ पे आपके सामने एक्सप्लेन नहीं कर सकता, जिस हद तक गिरी हुई और घटिया बातें हैं। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आज अदालत में 4 मुल्जिमान को पेश किया गया, जिनमें उस्मान मिर्ज़ा खुद था, दारिस क़य्यूम बट, हाफिज अताउर रहमान और फरहान मौजूद था। ये 4 मुल्जिमान का रिमांड, जिस्मानी रिमांड पे पहले भी एक्सटेंड किया गया था, उसको फिर दोबारा 3 दिन एक्सटेंड किया गया, और अब जो है जो अदालत की जानिब से फैसला आया वो भी मैं आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली क्या फैसला है। लेकिन अब इनके जब वकार गोंदल की अदालत में पेश किया गया तो सख्त सिक्योरिटी हसार में इनको लाया गया, और सबसे पहले सरकारी वकील ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ये ढोक चौधरिया में असद के घर लोगों को भिजवा कर उससे पैसे मंगवाते थे, यानी भत्ता मांगा जाता था, और जब वो पैसे देता था तो ये पैसे रख के आपस में बांटते थे। उसके बाद फिर कहा गया, जज की जानिब से इस्तफसार किया, क्यों उस्मान मिर्ज़ा ऐसे ही है, तुम लोगों को भेज कर जिसकी वीडियो तुमने बनाई थी उससे पैसे मंगवाते थे। उस्मान मिर्ज़ा ने खामोशी तोड़ी और उस्मान मिर्ज़ा ने बताया अदालत को कि मैं एक कारोबारी शख्स हूँ, मैं जो है लोगों को भेजकर भत्ता नहीं मंगवाता था, मेरे पास रकम मौजूद होती है, मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती भत्ते की। लेकिन सरकारी वकील ने कहा कि इब्रार नामी लड़का था कि जो इनके जाता था इनके पास से, और वो कहता था मुझे बिग बॉस उस्मान ने भेजा है, और उसके बाद फिर वो जो है असद से भत्ता मांगता था, और वो भत्ते के पैसे लाकर इन लोगों को देता था। ये जो 4 मुल्जिमान हैं, और इसमें अब गिरफ्तारी होके 6 मुल्जिमान टोटल हो गए हैं। वो आखिरी मुल्जिम की कैसे गिरफ्तारी हुई है इस वीडियो में आगे देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा। उसे भी बड़े ड्रामाई अंदाज में पकड़ा गया। तो ये जब जज साहब को बताया गया तो उस टाइम उस्मान मिर्ज़ा ने पहली दफा जबान खोली, तो जज साहब ने भी इस्तफसार किया कि बताओ फिर असल बात क्या है, असल मामला क्या है। सरकारी वकील की जानिब से मौक़िफ़ अपनाया गया कि हम वीडियोस का फ्रांजिक होने दे देते हैं, और इस फ्रांजिक से पता बहुत सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी, जिस पर जज साहब ने इस्तफसार किया कि इससे पहले कितने ऐसे केसेस हैं जिसमें आपने फ्रांजिक के जरिए सुराग लगाया मुल्जिमान का। तो वकील की जानिब से कहा गया कि हमारी तरफ से भी ये पहला केस है, हम खुद भी इस चीज़ को मॉनिटर करना चाहते हैं ताकि ज़्यादा मुल्जिमान को भी पकड़ने का हमारे पास तजर्बा हो सके कि फ्रांजिक के जरिए क्या रिपोर्ट्स आती हैं और किस तरह से फिर आगे काम होता है। इस उस्मान मिर्ज़ा ने कहा कि ये जो लड़का है असद, इसको सिर्फ हमने बुलाया था और असद की जानिब से ये कहा गया कि मेरा राजीनामा हो गया और मैं नहीं आ रहा। इस पर उस्मान मिर्ज़ा आगे भी बोले। जब जज की जानिब से इस्तफसार किया गया तो उन्होंने खुलकर बातें बताई, और वो मैं आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने कहा जी रेहान नामी लड़का था, और वो रेहान नामी लड़का वीडियो बनाता था, और उमर बिलाल जो है दरवाजे पे खड़े होकर उसकी हिफाजत करता था कि रेहान उसकी प्रॉपर वीडियो बना ले जो कुछ हो रहा है, और बिलाल देखता था कि कोई आ तो नहीं रहा, पीछे से कहीं पुलिस का छापा ना पड़ जाए, कोई ऐसा शख्स सोसाइटी का ना आ जाए जो हमें रोके। तो ये जब काम करने लगते थे तो ये प्रॉपर प्लान काम होता था। ऐसा नहीं होता था कि रैंडमली कोई शख्स आया या रैंडमली ये कपल वहां पे मिल गया, उस्मान मिर्ज़ा गुस्से में आया है तो सारा कुछ जी वो उसने एट द स्पॉट हो गया क्योंकि वो नशे में था।
ایسی کوئی بات نہیں ہوتی تھی. سب سے پہلے پلان کیا جاتا تھا کہ کس طرح سے اس سے پیسے مانگنے ہیں, کس طرح سے اس کپل کو بلا کر اس کی تذلیل کرنی ہے, اس کو برہنہ کرنا ہے, اور اس کے بعد پھر ویڈیو بنانی ہے. اور وہ جب ویڈیو بنا لی جاتی تھی تو اس کو بلیک میلنگ کے لیے یوز کیا جاتا تھا. تو اس میں عثمان مرزا نے کھل کر بتایا کہ یہ جی ریحان نامی لڑکا تھا اور عمر بلال یہ تھے, جس پر سرکاری وکیل نے کہا کہ ہم ان کو پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. ابھی تک 6 لوگ ناظرین اس کیس میں گرفتار ہو چکے ہیں. ان 6 لوگوں کا جو کردار ہے وہ بھی جج صاحب کی جانب سے پوچھا گیا تھا کہ الگ الگ کر کے بتائیں کہ ان لوگوں نے کیا کیا ہے. اس ٹائم جو ہے جی فرحان صاحب ان کے وکیل بول پڑے, اور فرحان صاحب کے وکیل کہتے ہیں کہ جو میرا موکل ہے وہ یہاں پہ موجود ضرور تھا, لیکن اس نے اس تمام معاملے میں وہ بے قصور ہے, لہٰذا اس کا جو مزید فزیکل ریمانڈ ہے جس کی استدعا کی جا رہی تھی سرکاری وکیل کی جانب سے وہ نہ لیا جائے. اس معاملے پر جج صاحب نے استفسار کیا کہ اگر نہ لیا جائے ریمانڈ تو اصل میں فرحان کا کیا اور عطا الرحمان کا کیا کردار تھا. تو پھر بڑی جو چیز سامنے آئی, اور وہ چیز انتہائی شرم کا مقام ہے ان لوگوں کے لیے, کیونکہ ان میں سے ایک حافظ ہے, حافظ عطا الرحمان ہے اس کا پورا نام. سرکاری وکیل کی جانب سے بتایا گیا کہ یہ لوگ جو ہے نا لڑکی کے زبردستی کپڑے اتارتے تھے, اور پھر لڑکی کے زبردستی کپڑے اتار کے ایک دوسرے کے ساتھ کپل کو زیادتی کرانے کی کوشش کرتے تھے, جس کی وجہ سے یہ تمام چارج ان پر فریم ہوئے ہیں. اور جو ان سے موبائل ریکارڈ, جو ان کے موبائل ہے, ویڈیوز ہیں, وہ ہم نے قبضے میں لے لیے ہیں. ہم فرانزک کی اس کی بات کر رہے ہیں. تو یہ جب تفصیلات سامنے آئی تو عدالت میں بھی تمام لوگ کھڑے, ان کی شرم سے سر جھک گئے کہ جو کچھ ہوتا رہا اس بیچارے کپل کے ساتھ, اور جس طرح سے زیادتی بڑھتی جاتی رہی. جو ملزمان کے وکیل تھے انہوں نے کہا کہ کوئی چیز یہ ثابت نہیں کرتی کہ یہ معاملات ہوئے ہیں, لیکن سرکاری وکیل کا موقف تھا کہ ان کا بھی ہمیں ریمانڈ چاہیے تاکہ ہم ان سے مزید پوچھ گچھ کر سکیں. اب میں ناظرین آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ جو ایک عواد خواجہ جو ایک ملزم ہے اس کی گرفتاری کیسے ہوئی. ایس پی فاروق حمید صاحب انہوں نے ڈرامائی انداز میں انسٹرکشنز دے کے اس کی گرفتاری کی ہیں. اسلام آباد کے ایک دفتر سے اس کو گرفتار کیا گیا ہے, اور اس کو حراست میں اس طرح لیا گیا کہ پولیس کی بھاری نفری اس کے آفس پہنچی ہے. اس کے آفس کو چاروں طرف سے گھیرا ہے, اور گھیرنے کے بعد یہ جب وہاں پہ موجود تھا, جب انٹیلیجنس کی اطلاع مکمل ہو گئی تو اس کے آفس کو, دروازے کو توڑتے ہوئے, اس کا تالا توڑتے ہوئے, جو کنڈی لگی ہوئی تھی اس کو اندر سے جا کر گرفتار کیا گیا ہے. اور اب تقریباً 6 تعداد ہو گئی ہے ٹوٹل ملزمان کی جو اس ٹائم پولیس کے پاس ہیں, اور ان سے پوچھ گچھ کا سلسلہ جاری ہے. عثمان مرزا صاحب کہتے ہیں کہ جی مجھے نہانے نہیں دیا جا رہا. اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ 10 دن ہو گئے مجھے کپڑے نہیں دیے جا رہے. یہ تمام فریاد انہوں نے جج صاحب سے کی کہ آپ ان سے کہیں کہ پولیس ایٹ لیسٹ مجھے نہانے دے اور مجھے کپڑے دے. عثمان مرزا صاحب نہا کر وہ گناہ دھل نہیں جانے جو آپ ابھی کر چکے ہیں, اس کا مزہ آپ کو چکھنا پڑے گا, اور جب تک آپ کو وہ مزہ نہیں چکھائیں گے ہم بھی یہ کام نہیں بند کریں گے. ہم آپ کے خلاف رپورٹنگ جاری رکھیں گے, اور ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح سے ایک پراپرٹی گینگ مل کر کپلز کو ہراساں کرتا تھا, ان کے کپڑے اتارتا تھا, اور اس کے ساتھ ساتھ ان سے بھتہ بھی وصول کرتا تھا. ناظرین پولیس کی جانب سے 3 دن کا مزید ریمانڈ دیا گیا ہے, اور کہا گیا کہ کیا منڈے تک اس کیس کی تمام تر تحقیقات, تفصیلات اور جو تفتیش ہے وہ مکمل ہو جائیں گی. تو سرکاری وکیل کی جانب سے کہا گیا کہ بالکل مکمل ہو جائیں گی. اب دیکھتے ہیں 3 دن بعد جب منڈے کو یہ کیس لگے گا تب بھی میں آپ کو رپورٹ کروں گا, بتاؤں گا کہ کیا کچھ ہو رہا ہے اس کیس میں. میرے چینل کو سبسکرائب کریں اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے. انشاءاللہ تعالی آپ سے اگلے ولاگ میں ملاقات ہوتی ہے ایک نئی سٹوری کے ساتھ. فی الحال کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.